बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं स्कर्दू टीवी और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अली अंजुम। गिलगित बल्तिस्तान में हुकूमत तब्दील हो चुकी है और सैयद अमजद ज़ैदी साहब का जो शेर था, चराग सब पे बुझेंगे, हवा किसी की नहीं। यकीनन ये अहमद फराज साहब का शेर था, लेकिन लोगों ने इसे जनाब अमजद ज़ैदी साहब से मंसूब कर दिया और अमजद ज़ैदी साहब से स्पीकरशिप छिन गई। उसके बाद बहुत तगड़ी वजारत इनके हाथ लगी है। ये पूरा मरहला और ये पूरा सिलसिला कैसे चला, आज हम बात करते हैं नौ मुंतखब वज़ीर तामीरात और सीनियर वज़ीर अमजद ज़ैदी साहब से। सर बहुत शुक्रिया। अहमद फराज साहब का जो शेर था वो यकीनन आज भी ज़ुबान ज़द आम है। ये किन चरागों की आपने बात की थी और किन चरागों के बुझने की बात की थी, और जिन चरागों की तरफ आपने इशारा किया था वो चराग बुझ चुके हैं या फिर टिमटिमा रहे हैं अभी? सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि इस शेर को जितनी पजीराई असेंबली में मेरे पढ़ने के बाद मिली है इस शेर को, उतनी पजीराई शायद अहमद फराज साहब को ख़ुद किसी मुशायरे में या किसी और जगह पे नहीं मिली होगी। तो मैं अहमद फराज साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ। वो दुनिया से गुज़र चुके हैं, उसकी रूह को मैं ये पैगाम दे रहा हूँ कि आपके इस शेर को जो पजीराई असेंबली में मेरे पढ़ने के बाद हुई है वो पजीराई नहीं हुई है, और ये पजीराई के हकदार शेर है, मैं ये कहूँगा। बिल्कुल। तो सर वो कौन से चराग थे जिनके बुझने की आपने बात की? ये चराग वो थे जी, मैं इस चराग से पहले उसी चराग की तरफ इशारतन में एक और शेर कहूँगा। हमारे खालिद खुर्शीद और उसकी एक पूरी टीम, मैं ये कहूँगा, तो वो है माजी निसार हो गया मक्तल में हाल पर। ये मेरा अपना कलाम है। अच्छा। माजी निसार हो गया मक्तल में हाल पर, वाह। मातम कुना उरूज है वक्त ज़वाल पर। क्या बात। नाकामियों की ओट में डूबा वो आफताब, जिसको बहुत गुरूर था अपने कमाल पर। वाह। तो ये उन्हीं की तरफ इशारा है जी। मतलब आप मुख्तसर ये कहना चाह रहे थे? मैं नविश्ता दीवार पढ़ रहा था उस वक्त। मैं आपको बता दूं, जिस टाइम बज़ाहिर उनको लगता था, उस पूरी टीम को ये लगता था कि ये अमजद ज़ैदी अकेला हो गया, तन्हा हो गया, ये इसको हम जो है पॉलिटिकल मेन स्ट्रीम से आउट कर देंगे तो ये दोबारा यहाँ इन नहीं हो सकेगा। लेकिन ये एक मशहूर शेर ये भी है ना, नूर हक़ शम्म इलाही को बुझा सकता है कौन, जिसका हामी हो खुदा उसको मिटा सकता है कौन। सही सही। अल्लाह मेरे साथ था, मैं अल्लाह का लाख शुक्र अदा करता हूँ। मैं एक इंतहाई गुनाहगार आदमी हूँ। मैं ये दावा के साथ कह सकता हूँ कि मुझसे गुनाहगार कोई नहीं होगा, लेकिन ये है कि मैं फ़कीर दरवेश आदमी ज़रूर हूँ, और ज़ुरिया रसूल होने के साथ साथ एक फ़कीर दरवेश की सदा अल्लाह ने सुनी। जो शेर मैंने असेंबली के अंदर पढ़ा था उसको अल्लाह ने सच करके दिखाया। जिन लोगों ने मेरे लिए घड़ा खोदने की कोशिश की थी, अब उसी घड़े में वो खुद गिर गया। ये कानून फितरत है, ये मेरा कोई कानून नहीं है, ये अल्लाह का कानून है। और अल्लाह को एक चीज़ बहुत नापसंद है, वो है तकब्बुर। अल्लाह को बिल्कुल पसंद नहीं है, ये उसकी अपनी सिफत है। वो इस सिफत में किसी को शरीक ठहराना बिल्कुल पसंद नहीं करते हैं। माज़रत आपकी बात यहाँ पर काट रहा हूँ। जिस तरह आपने कहा कि आपको तनहा कर दिया गया और असेंबली में कोई आपके साथ खड़ा नहीं हुआ, उसमें उन अहबाब में आपका एक दोस्त भी शामिल था जो आपके सपोर्ट से असेंबली पहुँचा। मेरी मुराद शेख रजाई साहब की है। वो उन्हें अखलाकन कम से कम आपके साथ खड़ा होना चाहिए था, क्या कहेंगे? ये तो आप कह रहे हैं और वही मैं महसूस करता हूँ, लेकिन मैंने महसूस करने के बावजूद मैंने कहीं पे जिक्र तक नहीं किया। ठीक है ना जी। वो कहते हैं ना जी, नुत्क़ का दरिया तेरी वादी में बह सकता नहीं, आदमी महसूस कर सकता है कह सकता नहीं। तो ये बात है जी। सही। आपने अपनी गुजारिशात रखी थी जो बल्तिस्तान से अरकान असेंबली हैं, वो यकीनन बात में इकट्ठे भी हुए आज़म खान साहब के लिए। मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, बल्तिस्तान के अरकान असेंबली से के रिलेटेड आपने बात की है। मैंने हमारे आगाली रज़वी साहब MWM के जो सूबाई सरबराह है, उनको मैंने रिक्वेस्ट किया। मैंने अज़राह मज़ाक मैंने कहा कि मैं बहुत तन्हा हो गया हूँ, आपकी मदद की ज़रूरत है, आपके 3 लोगों के मदद की ज़रूरत है। तो उन्होंने कहा, मैंने हर एक को मैंने फ़ोन करके बताया है, और एक दफ़ा मैं फिर बताता हूँ। जब ये बात मैं फ़ोन पे आगाली साहब से मैं ये बात कर रहा था, तो मेरे साथ रजाई साहब भी खुद बैठे हुए थे। जब मैंने ये बात की, मैंने अगर उनकी तरफ से, हमारे बल्तिस्तान वालों की तरफ से अगर मुझे 2 वोट भी मिलते ना, तो मेरे ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक वहीं पे किल हो जाती थी। असेंबली में 6 महीने तक वो
عدم اعتماد کی تحریک دوبارہ نہیں آ سکتی تھی. صحیح. لیکن ایسا نہیں ہوا، جس کا مجھے بہت افسوس ہے. اور مجھے آغالی صاحب کی بات پر مجھے حیرت ہے، جبکہ یہی بات امجد ایڈوکیٹ نے، اپوزیشن لیڈر، اس وقت کے اپوزیشن لیڈر نے ہمارے اسماعیل صاحب سے اور شہزاد آغا صاحب سے کہا تھا کہ آپ جو ہے آپ لوگ ہمارا حصہ بنے. عدم اعتماد میں ہم بھی امجد زیدی کے خلاف جا رہے ہیں. تو اسماعیل صاحب نے اور شہزاد آغا صاحب نے دونوں نے امجد ایڈوکیٹ کو کہا تھا بے شک آپ ہمیں پارٹی سے ہی نکال دیں، ہمیں قبول ہے، لیکن امجد زیدی کے خلاف ہم ووٹ استعمال کرنے کے لیے بالکل تیار نہیں ہیں، کیونکہ ہم نے بلتستان والوں کا منہ دیکھنا ہے، چہرہ دیکھنا ہے. بعد میں ہم کیسے جائیں اس علاقے میں؟ ایک بندے کو، ہمارے اپنے بندے کو، بلتستان والے کو، ہمارے ریجن والے کو آؤٹ کر کے میں اور کسی ریجن والے کو میں ہم نوازنے کے لیے تیار نہیں ہیں. بے شک آپ، ہاں البتہ اگر آپ نے اسپیکر بننا ہے یا ہم دونوں میں سے کسی نے اسپیکر بننا ہے تو پھر ٹھیک ہے، ادروائز امجد کو ہٹا کے نذیر کو دینے میں ہمیں کیا دلچسپی ہے. صحیح. آپ کی جیت میں ایم ڈبلیو کا کتنا کردار تھا؟ چونکہ آپ کی اتحادی تھی ایم ڈبلیو جب آپ الیکشن لڑ رہے تھے، اور شیخ رضائی صاحب آپ کے ہاتھ میں بیٹھ بھی گئے، دستبردار ہو گئے، تو اس پہ آپ کی جیت میں کوئی اثر پڑا؟ اگر شیخ رضائی صاحب لڑتے تو آپ ہار جاتے؟ میں آپ کو کہتا ہوں، میں چیلنج کرتا ہوں، بلکہ نیکسٹ الیکشن میں ایم ڈبلیو جو ہے نا ہمارا اتحادی نہ ہو جائے، از خود لڑیں، ان کو اندازہ ہو جائے گا وہ کہاں پر کھڑے ہیں. میں چیلنج کرتا ہوں. جی صحیح. آپ صرف رضائی صاحب کو چیلنج کرتے ہیں یا پھر جو میں MWM کو باقی چیلنج لوگ کرتا بھی ہوں؟ ہیں، اقبال حسن صاحب ہیں، رضوی صاحب کے فرزند ہیں. خیر میں یہ بات اور کسی کے نہیں، آپ نے ایم ڈبلیو کی بات کی تو میں ایم ڈبلیو سے کہہ رہا ہوں. ایم ڈبلیو نے ہمارا ساتھ دیا زبانی حد تک، عملاً ان کے کوئی میرے ساتھ، رجائی صاحب خود میرے ساتھ چلے گئے انگد میں ایک شیخ صاحب، انہوں نے کہا یہ ہمارے ساتھ ہیں. میں نے کہا جی آپ بسم اللہ کریں، ان کو پارٹی میں لے آئیں. میں اور شیخ رجائی صاحب ہم دونوں گئے تو اس نے منہ پہ ہی انکار کیا، نہیں ہو سکتا ہے. اب یہ ہے. باقی مجھے اگر شیخ صاحب مجھے دکھائیں کہ یہ فلانا آدمی میں آپ کی پارٹی میں لے کر آیا ہوں، اس بندے نے، یہ میرا تھا. نہیں، پارٹی حیثیت تو آپ دونوں کی الگ ہے، وہ ایم ڈبلیو کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، آپ پی ٹی آئی کو ریپرزینٹ کرتے تھے. کیا آج بھی آپ پی ٹی آئی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں؟ ویسے پاکستان تحریک انصاف کا فیوچر کیا ہے پاکستان؟ اس وقت تو میں پی ٹی آئی کے جو ہے نا فارورڈ بلاک کا بندہ ہوں. پی ٹی آئی سے ہم ایک پوری ٹیم جو ہے نا فارورڈ بلاک بنا کے ہم نکلے ہیں، ناراض ہو کے. پی ٹی آئی سے ناراض نہیں ہے، ہمارا جو ہے نا یہاں پہ صوبائی جو سیٹ اپ تھی، اس سیٹ اپ سے ہم ناراض نہیں. عمران خان سے کوئی ناراضگی نہیں ہے. میں اس حوالے سے بھی میں بات کرتا ہوں. ایک بنایا سا ایک ٹینیور والا وہ انہوں نے معاہدہ اسپیکرشپ کے لیے جو انہوں نے بنایا تھا، کہا کہ پارٹی کی کمٹمنٹ ہے. جبکہ میں اور خالد خورشید صاحب ہم دونوں مل کے عمران خان صاحب سے ملے، اور عمران خان صاحب سے میں نے کہا جناب مقامی اخبارات میں اور سوشل میڈیا پر ایک بات چل رہی ہے، کہہ رہے ہیں کہ قیادت نے اسپیکر سے استعفیٰ طلب کیا ہے. آپ بتائیں، آپ قیادت ہیں، کیا آپ نے مجھ سے استعفیٰ طلب کیا ہے؟ خالد خورشید کے سامنے میں نے پوچھا ہے عمران خان صاحب سے. یہ اگر خالد خورشید صاحب اس بات سے انکار کریں تو آپ بتا دیں. صحیح. میں نے کہا میں مزاج آپ کی طرح رکھتا ہوں، میں اس عہدے کو، اسپیکرشپ کو میں جوتے کی نوک پہ رکھتا ہوں. اگر آپ کہتے ہو تو میں ابھی بلینک پیپر پر سائن کر کے جاتا ہوں، آپ اس پہ میرا استعفیٰ لکھ لیں، میری جائیداد لکھ لیں، میرے ممبرشپ بھی بے شک لکھ لیں، میں دونوں چھوڑنے کے لیے تیار ہوں، آپ کو دے دیتا ہوں. عمران خان نے کہا یار میں کیوں کہوں گا، آپ بہترین طریقے سے اسمبلی چلا رہے ہیں، خالد خورشید صوبہ چلا رہے ہیں، میں آپ دونوں کو استعفیٰ دینے کے لیے کیوں کہوں. آپ نے کوئی شو کاز نوٹس ریسیو کیا ہے؟ باقی جو فاروق بلاک کے آپ کے اراکین ہیں، فتح اللہ صاحب، مجھے ابھی تک کوئی شو کاز نوٹس ملی ہے. میں پارٹی کو شو کاز دے سکتا ہوں. یہ ہماری گلگت بلتستان کی تاریخ کا پہلا موقع ہے کہ کسی پارٹی نے اپنے ہی اسپیکر کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک لائی ہے. یہ پی ٹی آئی کے سیاہ ترین چیپٹر میں یہ بھی لکھا جائے گا کہ پی ٹی آئی نے اپنے ہی پارٹی کے اسپیکر کے خلاف، دیکھو دنیا میں دستور ہے. ایک دوسری بات میں اور چیز، اس ظلم کے خلاف آپ نے اسی وقت کوئی احتجاج نہیں کیا؟ کوئی تگڑا احتجاج آپ کا نظر نہیں آیا؟ آپ نے پارٹی سے استعفیٰ نہیں دیا؟ میرا جو ہے کہ آپ کے رابطے ہوئے دیگر پارٹیوں کے ساتھ اور بات چیت بھی ہوئی اور آپ نے ایک طرح سے کمٹمنٹ بھی کر لیا ووٹ دینے کے حوالے سے، لیکن جو استعفے کی بات آج آپ کر رہے ہیں اس وقت آپ نے بغاوت نہیں کی پارٹی سے. اب میں آپ کو بتا رہا ہوں نا، میرا اس اسمبلی کے اندر اکیلا مقابلے پہ رہنا میرا احتجاج تھا. وہ کیا تھا؟ وہ احتجاج ہی تو تھا. ورنہ میں
چپ کر کے بیٹھ بھی سکتا تھا، میں گھر سے بالکل نہ بھی آتا تو ان اپوز بھی آ سکتا. مجھے پتا تھا یہ میرے خلاف عدم اعتماد کی تحریک کامیاب ہوگی. اس کے باوجود میں میدان میں کھڑا رہا، میں مقابلے سے نہیں ڈرا. دیکھیں جی، کہتے ہیں نا زندہ رہنا ہے تو حالات سے ڈرنا کیسا، زندہ رہنا ہے تو حالات سے ڈرنا کیسا، جنگ لازم ہو تو لشکر نہیں دیکھے جاتے. میں جنگ پر تیار تھا اور میں نے جنگ کی. اب ایک چیز میں بتاتا ہوں، عمران خان کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک آتی ہے تو ہماری پارٹی کی نظر میں، عمران خان کی نظر میں، خالد خورشید کی نظر میں وہ برا ہے، وہ غلط ہے، اس کو 5 سال کی مدت پوری کرنے نہیں دیا. اور اگر اپنے ہی پارٹی کے اسپیکر کے خلاف اپنی پارٹی عدم اعتماد لاتی ہے امجد زیدی کے خلاف تو وہ صحیح ہے، وہ جائز ہے. پی ٹی آئی کو تو میں نوٹس کر سکتا ہوں، وہ مجھے نوٹس کیسے کر سکتا ہے؟ کب کر رہے ہیں سر نوٹس ویسے پی ٹی آئی؟ میں آپ کو ایک بات کر رہا ہوں، مجھے نہ نوٹس کرنے کی ضرورت ہے، لیکن میں کہتا ہوں میں جواز ازراء ہے اخلاق، ان کو میرے اوپر کوئی نوٹس دینے کی کوئی جواز ہی نہیں ہے. صحیح، مطلب آپ نے ابھی تک کوئی نوٹس ریسیو نہیں کیا جی. امید ہے کہ آپ کو نوٹس ہوگا. کیا پتہ جی، کیا کہا جا سکتا ہے، کیونکہ آپ لوگ ایک طرح سے پارٹی پالیسی کے خلاف. میں یہ بھی کہوں گا جہاں میرے خلاف اپنی ہی پارٹی کے اسپیکر کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک آ سکتی ہے تو نوٹس بھی آنا کوئی اچھوبے کی بات نہیں ہے. اس وقت کون ہے سر پی ٹی آئی میں، ذرا بتائیے گا کتنے لوگ رہ گئے اس وقت پی ٹی آئی میں؟ ظاہراً تو کوئی بھی نہیں ہے. اب راجہ اعظم خان صاحب کو ہی دیکھیں آپ، وہ 2-4 دن پہلے اس گلبر صاحب کے منتخب ہونے سے 2-4 دن پہلے تو باقاعدہ اعلان کر کے کہا کہ عمران خان نے ٹویٹ کیا ہے اور تمام چینلز پہ، میڈیا پہ یہ بات آ گئی کہ اعظم خان صاحب جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے نامزد امیدوار ہیں. اور انہوں نے خود بھی کہا کہ آپ لوگ میرا ساتھ دیتے ہیں، میں پاکستان تحریک انصاف کا نامزد امیدوار ہوں. اور کچھ ہی دن بعد، 2 دن بعد، انہی کے ہی بیان میں نے ان کو کہتے ہوئے میں نے خود سنا، یو ٹرن لیتے ہوئے. ہاں، یو ٹرن آپ کہہ سکتے ہیں. بالکل. ان کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ بھائی میں پاکستان تحریک انصاف سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے، میں ہم خیال گروپ میں خالد خورشید کا بھی کوئی نامزد امیدوار نہیں ہوں، میں ہم خیال گروپ کا نامزد امیدوار ہوں. یہ بات بھی میں نے اپنے مطلب آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں صرف خالد خورشید صاحب ہیں پی ٹی آئی میں اور کوئی نہیں؟ شاید وہ بھی نہ ہو، وہ بھی نہیں، شاید نہیں ہے. اگر ہیں تو کوئی کارکردگی دکھائے نا، اتنے دنوں میں کوئی احتجاج دکھائیں، کوئی پریس کانفرنس دکھائیں. اب تک تو نہیں کیا، اب شاید کل پرسوں میں کرے تو الگ چیز ہے، ورنہ کوئی احتجاج نہیں ہے. کوئی معلوم وہ بھی پارٹی میں شاید نہ ہو. ٹھیک، مطلب شرازہ بکھر چکا ہے، پارٹی کا ختم ہو چکی ہے، تنکے کی طرح بکھر چکا ہے. جی تنکے. آپ کی اگلی پارٹی کون سی ہوگی ویسے؟ قبل از وقت ہے یہ سوال، قبل از وقت. فی الحال میری پارٹی جو ہے نا، میری اپنی ذات ہے. میں فی الحال تو اپنی ذات میں انجمن. جی. صحیح، زیدی گروپ کو آپ ریپرزینٹ کر رہے ہیں جو آپ کی روایتی پارٹی ہے. بلکہ میں یہ کہوں گا خرمن کے عوام میری پارٹی ہے. اس بات پہ میری اور خالد خورشید کی ایک لڑائی بھی ہوئی. خالد خورشید نے کہا یار اس پارٹی کی وجہ سے آپ اسپیکر بنے ہیں. میں نے کہا پارٹی کی وجہ سے کوئی اسپیکر نہیں بنا ہوں، خرمن کے عوام نے مجھے اسپیکر بنوایا ہے. اگر خرمن کے عوام ووٹ دے کر مجھے کامیاب نہ کرتے، آج میں یہاں کس طرح سے پہنچتا. اور میں یہاں پہنچا ہوں ایک وزن کے ساتھ پہنچا ہوں. میں نے اپنے مت میں مقابل 8 کینڈیڈیٹ کی ضمانتیں ضبط کر کے، تاریخ رقم کر کے، پہلی بار گلگت بلتستان کی تاریخ میں ایک کینڈیڈیٹ نے 5000 کی لیڈ کی ہے. یہ پہلا موقع ہے، اس سے پہلے کبھی نہیں ہوا. اس طرح میں آیا ہوں، میں کسی سے بھیک مانگ کے میں نے کوئی عہدہ حاصل نہیں کیا. اسپیکرشپ کا خرمن کے عوام کو کوئی فائدہ ہوا؟ کوئی ترقیاتی اسکیمیں جو آپ گنوا سکیں؟ جی بالکل، الحمدللہ ترقیاتی اسکیموں کی آج سے پہلے کبھی ایسی ریکارڈ نہیں ہے جو اس وقت. اور میرے اوپر یہ الزام بھی لگایا آپ کے راجہ زکریا صاحب نے، بعد میں کہا کہ مجھے غلطی بھی ہوئی. اس نے اس کا، میں نے کہا آپ غلطی کا اعتراف آپ میڈیا پہ جا کے کریں جو آپ نے یہ بات کی ہے. کہا گیا جی کہ نذیر کے ساتھ میرا یہ بھی معاہدہ ہوا تھا کہ میں نے 50% اپنے منجونہ ترقیاتی اسکیمیں اپنے ADP کا حصہ میں نے نذیر کو دے دیا ہے اسپیکرشپ لینے کے لیے. ٹھیک، دیکھو مجھے یہاں پہ قوم کے مفاد کا سودا کرنے کے لیے مجھے نہیں بھیجا. مجھے یہاں پر حقوق کو پامال کرنے کے لیے یہاں پہ نہیں بھیجا ہے. میں حقوق کا تحفظ کرنے کے لیے آیا ہوں. سوال پیدا نہیں ہوتا ہے کہ میں، اور اگر ایسا ہے تو آپ دیکھیں 2 ارب 57 کروڑ کی اسکیمیں ہمارے خرمہ میں. میں کہتا ہوں CM کے اپنے حلقے سے زیادہ میرے حلقے میں. سر وہ نظر نہیں آ رہی، کہاں ہیں؟
स्कीमें उससे आप खरमा में आके आप देखें ना, आप सब 2 बार आपके साथ विजिट कर चुका हूँ मैं खरमन में। मेरे साथ आप कहाँ विजिट कर चुके जब आप पहली बार स्पीकर बनकर आए, मैं बट साहब आपके पहली साथ बात थे। की बात नहीं है ना। उसके बाद जो आप मुखालिफिन कहते हैं कि दिखाने के लिए अमजद साहब के पास कुछ नहीं है, ये मुखालिफिन की बात मैं बात कर रहा मुखालिफिन के कहने से मेरे सेहत पे कोई असर नहीं पड़ता है। हूं। सेहत आप मुखालिफिन को माशाल्लाह करने बिल्कुल दें। ठीक है, वही वो ना। असर आप नहीं ले रहे हैं, बिल्कुल नहीं ले मैं बिल्कुल नहीं, मैं आई डोंट केयर, मैं उनकी कोई परवाह ही नहीं करता हूँ। मैं मुखालिफिन तो ये है ना, तुंदी है बाद मुखालिफ से न घबराए ख्वाब, ये तो चलती है तुझे ऊंचा उड़ाने के लिए। ये मुझे ऊंचा उड़ा रहे हैं मेरे मुखालिफिन, ठीक है ना जी, मुझे उसकी कोई परवाह नहीं है। लेकिन ग्राउंड पे आप आके देखें, आप सबसे पहले मेन सड़क के ऊपर मौजूद है खरमन गर्ल्स डिग्री कॉलेज, ज़ैबुन्निसा गर्ल्स डिग्री कॉलेज। आप देखें 50 करोड़ का मंसूबा है। फर्स्ट फेज में उसके तकरीबन 16 करोड़ आए। परसों उसके हॉस्टल भी मंजूर हुई 6 करोड़ के, वो भी आए हैं। तो कहने को तो कह देते हैं। आपके पास बहुत अहम वजारत आ चुकी है और इस वजारत को लेकर बड़ी डिबेट चलती है, क्योंकि ठेकों की बंदर बांट महकमे तामीरात आमा जो है एक तरह से ठेकेदारों की आमाजगाह होता है, और मेरिट पर ठेकों की तकसीम आपके लिए एक बड़ा चैलेंज है, और साथ तरक्याती स्कीम जो 6 स्कीमें हैं उनकी बहाली भी आपके लिए बड़ा चैलेंज है। क्या अमल आपने अपनाया? ये महकमा बेचारा जो है ना, ये बेचारा महकमा है, बेचारा है, इसलिए बेचारा है। बहुत सारे बेचारे ठेकों की बंदरबांट आप ना भी करो तो कह देते हैं कि ठेकों की बंदरबांट हुई है। तो माजी में नहीं हुई ठेकों की बंदरबांट? मुझे तो कोई याद नहीं है। सलीम साहब के दौर में नहीं हुई? सलीम साहब के दौर में अगर हुई है तो उन्हीं को पता होगा। मैं तो आप भी कहता हूँ, देखें ठेकों की बंदरबांट वाली बात, जिनको ठेका मिलता है वो खामोश हो जाते हैं, जिनको ठेका नहीं मिलता है वो किसी मेरिट के कमज़ोरी की वजह से या किसी और वजह से ठेका किसी को नहीं मिलता तो कहता है जी ठेकों की बंदरबांट हो रही है, जी करप्शन हो रहा है। वो हर दौर में चलता आ रहा है। इंशाल्लाह हम ऐसा करने नहीं देंगे। ठीक। और साथ साथ इंतकामी सियासत के हवाले से, क्योंकि कल से सोशल मीडिया पे एक डिबेट चल रही है कि आपने जब से चार्ज संभाला है तबादलों का सिलसिला एक बार फिर शुरू हुआ है, तो ये इंतकामी सियासत से हम कब बाज आएंगे सर, कब खत्म होगी ये इंतकामी सियासत? अव्वल तो मैं आपको बताता हूँ, मेरे अपने कारकुन मुझसे नाराज़ हैं। इस बात पे नाराज़ है कि आप फलान बंदे ने ये किया, फलान बंदे ने वो किया, वो ये काम कर रहा है, वो ये काम कर रहा है। और मैं इंतकामी सियासत नहीं कर रहा हूँ, न मैंने करना है, न मेरे भाई ने किया है इंतकामी सियासत, न मैं करूँगा। ठीक है जी। हाँ, अलबत्ता किसी से कोई ज़्यादती हो रही है तो उसका इजाला किया जाएगा। और ख़ास तौर पे मैं तामीरात के महकमे का इस वक्त में सरबराह हूँ। यहाँ पर ना ठेकों की बंदरबांट होगी, वो उनके अपने तरीक़ेकार के मुताबिक मेरिट के ऊपर कोई बात होगी तो वो दुनिया चाहे जितनी चिल्लाए, वो कहते रहते हैं मुझे पता है ठेकों की बंदरबांट हो रही है, फलान। जिसको ठेका मिले वो गवाही देगा जी कोई बंदरबांट नहीं हुआ है, जिसको ठेका ना मिले। यहाँ पे एक मेरिट सिस्टम है, अपने कागजात दुरुस्त रखने की बात होती है, तजर्बे की बात होती है, काम के अच्छे मेयार की बात होती है। ठेका उन्हीं को मिलेगा जो हर लिहाज से साउंड होगा। ठीक ठीक सर, बहुत शुक्रिया। आपने नया पोर्टफोलियो संभाला है। यकीनन सवालात तो उसके बाद हम करेंगे जब आप 2-3 साल गुजारेंगे और जब आप कारकर्दगी की बुनियाद पर दोबारा वहाँ में जाएंगे। एक आपका कलाम मुझे खुद बहुत ज़्यादा पसंद है। जब आपके खिलाफत में एतमाद की तहरीक चल रही थी तो आपने किसी निजी महफिल में एक कलाम सुनाया था, वो 2 शेर दोबारा अर्ज कीजिएगा। मेरा अपना कलाम था? हाँ, आपका अपना कलाम था जी जी, आपने किसी मुशायरे में सुनाया था, उसी तनाजुर में आपने सुनाया था। अब तनाजुर तब्दील हो चुका है, हालात बदल चुके हैं। वो था जी कि ये थोड़ा सा मेरा इशारा जो है हमारे सीएम साहब की तरफ भी है, शायद वो आप वही कलाम कह रहे हैं। हाँ, वही कलाम वो है जी, जो तूने मुझको उकाबी नजर से ताड़ दिया, मेरी अना के कबूतर को चीर फाड़ दिया। वाह, ठीक है जी, वाह। मेरी अना के कबूतर को चीर फाड़ दिया। किसी ने, हमारे अपने दोस्तों की तरफ इशारा था, किसी ने पुश्त से बाजू पे मेरे वार किया, किसी ने दिल को मेरे अज़्म का पहाड़ दिया। वो ब्यामर वालों ने जो मुझे मेरा साथ दिया था, बिल्कुल पहाड़ी इलाका है वैसे भी। हाँ, किसी ने पुश्त से बाजू पे मेरे वार किया, किसी ने दिल को मेरे अज़्म का पहाड़ दिया। वाह, तो ये मैंने कहा था जी। सही, बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। राहत साहब ने क्या खूब कहा था कि जो आज साहिब मसनत हैं कल नहीं होंगे, किराएदार हैं, ज़ाती मकान थोड़ी है। पोर्टफोलियोज तब्दील होने का यकीनन ये सिलसिला जारी रहता है, क्योंकि कुर्सी किसी की नहीं होती। जब भी आप कुर्सी में बैठते हैं तो अपने इख्तियार को आवाम के लिए इस्तेमाल करें। अपने मेज़बान मोहम्मद अली अंजुम और कासिम भट्ट को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।